बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। क्या रोज़े की हालत में मियाँ बीवी एक साथ सो सकते हैं? रोज़े में बीवी के साथ सोना जायज़ है या नहीं? रमज़ान में बीवी के साथ हम बिस्तरी की गर्ज से सोना कैसा है? रमज़ान में बीवी के साथ हम बिस्तरी की गर्ज के बग़ैर सो जाना कैसा है? मोहतरम नाज़रीन, पहले हम बात कर लेते हैं कि माह रमज़ान ना हो, रोज़े ना हों, तो क्या मियाँ बीवी हर रोज़ हर रात एक दूसरे के साथ एक बिस्तर पर सो सकते हैं? आम दिनों में मियाँ बीवी का एक बिस्तर पर सोने क्या फ़ायदे और क्या नुकसानात हैं? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मर्द का अपनी बीवी के साथ एक बिस्तर पर इकट्ठे सोने का अजर क्या है, जानकर आप हैरान रह जाएंगे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने मेरी इताअत की उसने अल्लाह की इताअत की, जिसने मेरी नाफरमानी की उसने अल्लाह की नाफरमानी की। मोहतरम नाज़रीन, अमूमी अहवाल में शरीयत का हुक्म ये है कि मियाँ बीवी का एक ही बिस्तर पर आराम करें। किसी माकूल और मुअत्तबर वजह के बग़ैर शोहर को अलग कमरे में आराम नहीं करना चाहिए। बाज़ उलमा ने शोहर की बीवी के साथ सोने की सुन्नत शुमार फरमाया। अलबत्ता बाज़ हालात में अगर शोहर किसी वजह से अलहदा सोए तो बीवी को एक ही बिस्तर पर सोने का इसरार करना भी दुरुस्त नहीं। मसलन बीवी आयाम की हालत में और साथ सोने के सूरत में इख्तलाफात का अंदेशा हो, या औलाद होने की सूरत में या औलाद के बाशऊर होने की मदद के बाद अमूमन मियाँ बीवी बिस्तर अलग अलग कर लेते हैं। या शोहर थका मांदा है और उसे आराम या राहत की ज़रूरत है तो उसे ऐसे मौके पर अलहदा सोने की गुंजाइश भी हदीस फ़िक़ह की किताब में मालूम होती है। बाकी अयाम की हालत में अगर फितने में वक़ूअ का ख़तरा ना हो तो मियाँ बीवी साथ सो सकते हैं, बल्कि यहूद की मुखालफत की वजह से साथ सोना चाहिए कि वो लोग उन अयाम में औरत को छूना, उसके हाथ का पका हुआ खाना खाना वगैरह तक गलत समझते हैं। मोहतरम नाज़रीन, मियाँ बीवी का एक साथ सोने में मियाँ बीवी के दरमियान इत्तफ़ाक़ और मुफ़ाहमत ज़रूरी है। इस तरह की मामूली बातों को झगड़े या इख्तलाफात का बाइस नहीं बनना चाहिए, बल्कि दोनों को एक दूसरे के हकूक़ का ख्याल रखना चाहिए। शोहर को भी मुस्तकिल अपनी बिस्तर बीवी से जुदा रखना और बीवी के हकूक़ को नज़रअंदाज करना जायज़ नहीं। नेज़ अज़र की वजह से एक शोहर कभी अलहदा सो तो बीवी को इसरार भी नहीं करना चाहिए। मर्द का अपनी बीवी के साथ इकट्ठे एक बिस्तर पर सोना अफजल है, बशर्तिया किसी एक को उज़र हो। लेकिन मकसद हम बिस्तरी करना नहीं, बल्कि मकसद बीवी के दिल को खुश करना है। बीवी के दिल को खुश करने के लिए अयाम के दिनों में भी उसके करीब हो जाना, गोया ये भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। आम दिनों में मियाँ बीवी का एक बिस्तर पर सोने के क्या फ़ायदे और क्या नुकसानात हैं? मोहतरम नाज़रीन, अमूमी अहवाल में शरीयत का हुक्म ये है कि मियाँ बीवी एक ही बिस्तर पर आराम करें, लेकिन इत्तबा का कहना है कि मियाँ बीवी का हर रोज़ एक साथ सोना एक बिस्तर पर सोने से मर्द की शहवत कम हो जाती है और मियाँ बीवी के दरमियान बजाय मोहब्बत के नफ़रत और इख्तलाफात जन्म लेते हैं। बेहतर यह है कि कुछ दिनों का वक्फ़ा देकर एक साथ सोएंगे तो मोहब्बत भी कायम रहेगी और मोहब्बत में इजाफ़ा होगा। मोहतरम नाज़रीन, खालिक़ कायनात ने मर्द और औरत के अंदर एक दूसरे की हम बिस्तरी से सुकून हासिल करने, लुत्फ़ अंदोज़ होने की जो ख्वाहिश रखी है को पूरा करने के लिए शरअ इस्लामी ने निकाह का तरीक़ा बताया है। इसलिए निकाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निहायत अहम सुन्नत है। इसके ज़रिए इंसान ज़िना जैसे मज़मूम गुनाह से बचता है। जब मियाँ बीवी तन्हाई में यकजा होते हैं तो मर्द के अंदर बालमूम हम बिस्तरी का जज्बा बड़ी शिद्दत के साथ उभरता है और उस वक्त बाज़ मर्द बड़ी बेसब्री के साथ औरत पर टूट पड़ते हैं। बसा औक़ात बीवी बहालत हैज़ होती है और वो मना भी करती है,
مگر احکام الہی کے ناواقفیت اور اس کے نقصانات کا علم نہ ہونے کے باعث عورت کے انکار کا لحاظ نہ کرتے ہوئے ہم بستری کر لیتے ہیں، جبکہ قرآن عظیم نے صاف الفاظ میں حالت حیض میں ہم بستری کرنے سے روکا ہے اور حرام قرار دیا ہے۔ محترم ناظرین، جو شوہر ہم بستری کے غرض کے علاوہ اپنی بیوی کے پاس نہیں سوتے وہ سن لیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تمہاری بیوی حیض سے ہو یا ہم بستری کی غرض نہ بھی ہو تو اپنی بیوی کے ساتھ سو، رات گزارو، اس لیے کہ جب آپ اپنی بیوی کے ساتھ رات گزارو گے تو اسے ہمت ملے گی، اسے خوشی حاصل ہوگی۔ جب آپ کی بیوی خوش ہوگی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ادھر ادھر سونے سے افضل یہ ہے کہ آپ اپنی بیوی کے ساتھ سوئیں، کیونکہ اپنی بیوی کے ساتھ سونا انبیاء کرام علیہ السلام کی سنتوں میں سے ایک ہے۔ محترم ناظرین، روزے کی حالت میں بیوی کے ساتھ لیٹنا یا بوس و کنار کرنا، اس حوالے سے ایک حدیث ہے جس کا مفہوم کچھ اس طرح سے ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک شخص حاضر ہوا اور روزہ دار کے بوس و کنار کے بارے میں پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے رخصت عطا فرمائی، یعنی اسے بوس و کنار کی اجازت دے دی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ وہی سوال کچھ دیر بعد ایک اور شخص نے کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے منع فرمایا۔ مطلب یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک شخص کو روزے کی حالت میں بیوی سے بوس و کنار کرنے کی اجازت دے دی، جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرے شخص کو روزے کی حالت میں بیوی سے بوس و کنار کرنے کی اجازت نہ دی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جس شخص کو روزے کی حالت میں بیوی سے بوس و کنار کرنے کی اجازت دی تھی وہ بوڑھا تھا، اور جس سے روزے کی حالت میں بیوی سے بوس و کنار کرنے کی اجازت نہ دی، جس کو روزے کی حالت میں بیوی سے بوس و کنار کرنے سے منع فرمایا تھا، وہ نوجوان تھا۔ اب اس حدیث سے علماء بیان کرتے ہیں، جسے اپنی شہوت پر مکمل بھروسہ اور پکا یقین ہو اس کے لیے یہ عمل قابل حرج نہیں، یعنی وہ بوس و کنار کر سکتا ہے۔ مثال کے طور پر کسی شخص کو اس بات کا غالب گمان ہو کہ وہ بیوی کے ساتھ لیٹے گا تو اسے انزال ہو جائے گا، یا بوس و کنار کرے گا تو انزال ہو جائے گا، یا پھر اس کی شہوت بڑھ جائے گی اور بیوی سے بوس و کنار کرتے کرتے ہم بستری کر بیٹھے گا، تو اس صورت میں بیوی کے ساتھ لیٹنا یا بوس و کنار کرنا یہ مکروہ ہے اور اسے بچنا چاہیے۔ اگر اس شخص کو پورا یقین ہے اور اسے اس بات کا اندیشہ نہیں کہ اگر وہ اپنی بیوی کے ساتھ لیٹے گا یا بوس و کنار کرے گا تو اس کی شہوت نہیں بڑھے گی، نہ انزال ہوگا، اور نہ اس صورت میں روزے کی حالت میں بیوی سے بوس و کنار کرنا میں کوئی حرج نہیں، بلا کراہت جائز ہے۔ شوہر اور بیوی ایک دوسرے کا بوسہ بھی لے سکتے ہیں، ساتھ لیٹ بھی سکتے ہیں، اور اگر اس چیز کا امکان ہو کہ شہوت بڑھ جائے گی، مباشرات کی نوبت آ جائے گی، یا پھر شوہر یا بیوی کو انزال ہو جائے گا، تو اس صورت میں یہ عمل مکروہ ہے۔ حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری گود میں اپنا سر رکھ دیتے اور قرآن حکیم کی تلاوت کرتے، حالانکہ میں حیض کی حالت میں ہوتی۔ مسلم۔ شوہر اور بیوی کا ایک ہی چادر میں رات بسر کرنا جائز ہے۔ شوہر حیض کی حالت میں عورت سے ہم بستری کے علاوہ سب کچھ کر سکتا ہے۔ اگر آپ کو یہ ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ سے ایک عرض ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں